नाज़रीन, भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने एक बहुत बड़ा बयान दिया और ये जो बयान है इसने जो मई में पाकिस्तान भारत जंग हुई इसकी हकीकत पूरी दुनिया के सामने खोल के रख दी है। ये बयान क्या है और इसके पीछे असल कहानी क्या है? पाकिस्तान और भारत का जो मुस्तकबिल है, भारत ने पाकिस्तान को एक मरतबा दोबारा फिर धमकी दी है। क्या भारत पाकिस्तान पे दोबारा फिर हमला करने की तैयारी कर रहा है या नहीं कर रहा? नाज़रीन, इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन है, स्टोरी है, वो शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ कल एक बड़ी सरप्राइजिंग एक खबर मिली। ये सुनने में आ रहा है कि चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का जो इक़्तिदार शेयरिंग का फार्मूला था उसमें 3 साल के बाद वज़ीर आज़म की तब्दीली का भी जिक्र था। तो क्या वाकई ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान तब्दील हो रहा है? बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अगले वज़ीर आज़म होंगे या फिर कोई और नाम ज़ेरे गौर है? इस कहानी पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। पंजाब में जो पीटीआई के 26 अरकान उनके खिलाफ जो स्पीकर पंजाब असम्बली है उन्होंने एक रेफरेंस भेजा, उस रेफरेंस को लेके पिंडी तक एक जो है वो मूव चल रही है। ये मूव क्या है? क्या पंजाब हुकूमत के जो बुरे दिन हैं वो स्टार्ट हो गए हैं या फिर अभी तक मरीम नवाज साहिबा की जो हुकूमत है वो अभी डोमिनेंट है, स्ट्रॉन्ग है, मजबूत है, या फिर पंजाब हुकूमत ख़त्म हो रही है? ये भी एक अहम कहानी है, इसका भी पता चलाएंगे आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे ये रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें अपनी आरा से, अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। डिटेल्स शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम के आगाज़ पे सबसे बड़ी और सबसे अहम स्टोरी ये है कि कल जयशंकर ने इंटरनेशनल एक अमेरिकन अखबार को इंटरव्यू देते हुए कहा, उन्होंने कहा कि जेडी वेंस जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के, यूएसए के, जब पाकिस्तान भारत जंग हुई तो वो यहीं पे मौजूद थे। फिर उसके बाद 9 मई को जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने नरेंद्र मोदी को एक कॉल की और कॉल करके कहा कि आप जंगबंदी के लिए कोई बातचीत करें। अगर आप इस तरह से पाकिस्तान पे हमला करेंगे तो पाकिस्तान ने ये अनाउंस किया है कि पाकिस्तान आपके खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई करेगा। तो जयशंकर कहते हैं कि मैं भी साथ बैठा हुआ था मोदी साहब के साथ। बकौल जयशंकर के इस टेलीफोन ने पाकिस्तान भारत की जो जंग है उसमें इंतहाई अहम हैसियत जो है पोजीशन ले ली। अब इसके बाद अगर हम बात करें नाज़रीन जंगबंदी की, तो पाकिस्तान तो ये हमेशा कहता रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जंगबंदी करवाई, लेकिन भारत ये कहता है कि जी हमने अपनी मर्जी से जंग बंद की। अब इस बयान ने ये सारी की सारी कली खोल के रख दी कि वाकई डोनाल्ड ट्रंप का टेलीफोन और पाकिस्तान की जो धमकी थी कि हम सब कुछ उड़ा के रख देंगे, उसने ये जंगबंदी की। अब जयशंकर ने साथ ही साथ इंटरव्यू में ये भी कहा कि जी हमने जो दहशतगर्द हैं उनके ख़िलाफ़ हम प्रॉक्सी नहीं बनेंगे और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी और हम कोई बहुत बड़ा प्लान कर रहे हैं जिसमें हम मुस्तकबिल का एक लाहे अमल तय करेंगे। इट मीन्स दैट कि पाकिस्तान को धमकी दी गई। नाज़रीन, पाकिस्तान की फ़ौज तो पहले भी तैयार बैठी हुई है। मैंने आपको ये कहा कि अमेरिका की फ़ौज के बाद पूरी दुनिया में अमेरिका की फ़ौज क्यों एक्टिव है या क्यों बेहतर है? क्योंकि वो पूरी दुनिया में जंगें लड़ते रहते हैं, कभी अफ़गानिस्तान में, कभी इराक़ में, कभी ईरान में, कभी लबनान में, कभी कहीं मिस्र में। तो पाकिस्तान की फ़ौज क्या करती है? पाकिस्तान की फ़ौज भी लड़ाइयाँ लड़ रही है। गुज़श्ता 50 साल से हम लोग लड़ रहे हैं, 65 की, 72 की, फिर उसके बाद अभी 2-3 मरतबा हम इंडिया के साथ जंग कर चुके हैं। फिर हमारे मुल्क में जो दहशतगर्दी का नासूर है उसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान की अफवाज हमेशा बरसरे पेकार रहती हैं और जंग लड़ती रहती हैं। पाकिस्तान की फ़ौज इंतहाई प्रोफेशनल फ़ौज। तो मैं आपको दोबारा फिर ये कह रहा हूँ कि अमेरिका को इस बात का इदराक हो चुका है। यही वजह है कि पाकिस्तान के जो आजकल एयर मार्शल हैं वो अमेरिका के ऑफिशियल विजिट पे, दौरे पे। पाकिस्तान के हालात, पाकिस्तान की आर्मी के जो रिलेशंस हैं अमेरिका के साथ इस जंग के बाद, वो तो बहुत बड़े ही आसान और खूबसूरत हो गए। अब आ जाते हैं नाज़रीन पाकिस्तान की सियासत पे। पाकिस्तान की कल हामिद रज़ा साहब के साथ बातचीत हुई और हामिद रज़ा साहब की बात सुन के बड़ा एक जो है वो खौफ आया। बकौल हामिद रज़ा साहब उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, इन्होंने जो पावर शेयरिंग का फार्मूला है इसमें इन्होंने कहा था कि 3 साल जो है वो एक वज़ीर आज़म, 3 साल दूसरा। पहले 2.5 साल की बात हुई थी, फिर उन्होंने कहा नहीं 3 साल जो है वो इनको दिए जाएं। अब पहले 3 साल तो वो कहते हैं शहबाज शरीफ साहब के पूरे हो गए और अगर फॉर एग्जांपल ये शर्त थी कि अगले जो 5 साल हैं उनमें से 2.5 साल, तो फिर भी 1-1.5 साल शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत का पूरा हो गया है और पीछे इनके पास मैक्सिमम 12 या 14 महीने हैं पीएमएलएन के पास। अब इन 12-14 महीनों में अब ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी इक़्तिदार में शामिल किया जाए ताकि वो जो लॉलीपॉप है कि वज़ीर आज़म बदला जाए, उससे बिलावल भुट्टो ज़रदारी और पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आगे पीछे किया जाए।
اس چیز کو لے کے اسلام آباد میں واقعی ناظرین پنڈی میں بھی یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، اسلام آباد میں بھی یہ ڈسکس ہو رہی ہیں۔ پاکستان کی پولیٹکس کا یہ ایک انتہائی اہم ڈسکشن ہے جو کہ آج کل ہو رہی ہے۔ پی ایم ایل این اس پہ بات نہیں کرنا چاہتی، لیکن پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ ڈسکشن یہ عام ہو جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اب باری ہماری ہے۔ ناظرین یہ پاکستان میں جو اقتدار شیئرنگ فارمولہ ہے اس کا عوام کی فلاح و بہبود کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی فلاح و بہبود جو ہے وہ پوری کی پوری اسی پہ میٹر کرتی ہے۔ ناظرین یہ اسلام آباد کی صورتحال تھی، اب ہم آ جاتے ہیں لاہور کی صورتحال پہ۔ پنجاب اسمبلی کے اسپیکر ملک احمد خان صاحب نے جو 26 اراکین کے خلاف انہوں نے ریفرنس دائر کر دیا، انہوں نے کہا جی کہ اب تو یہ آئیں گے ہی نہیں اسمبلی میں۔ دوسری جانب عمران خان نے کہا کہ اگر یہ پی ٹی آئی کے اراکین کو اسمبلی میں ان 26 لوگوں کو نہ آنے دیں تو آپ باہر بیٹھ کے اپنی اسمبلی لگا لیں، کسی کو بھی اسمبلی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین دوسری جانب جو اپوزیشن لیڈر ہیں ملک احمد خان بچر صاحب، ان سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے بھی ہمیں بتایا، انہوں نے کہا کہ ہم نے بالکل بھی ان سے نہیں ڈرنا، یہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ کل ایک ایم پی اے پاکستان تحریک انصاف کے ان کی تقریر جب میں نے سنی تو میں بھی حیران رہ گیا۔ انہوں نے کہا جی کہ آپ ہمیں جتنا مرضی ڈرا لیں، ہم آپ سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ مریم نواز کا نام لے کے اس نے کہا کہ آپ اس کو خوش کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اس طرح سے ہم آپ کے پریشر میں نہیں آنے والے۔ تو ناظرین پنجاب میں انڈاؤٹڈلی مخصوص نشستیں ملنے کے بعد جو نون لیگ کی گورنمنٹ ہے وہ ڈومیننٹ تو ہو گئی، مضبوط تو ہو گئی، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ ووٹ لے کے جب آئے ہی نہیں ہیں اقتدار میں اسمبلی میں تو پھر تو مرضی تو پنڈی والوں کی چلنی ہے نا۔ اور پنڈی والے اب اس چیز پہ وہ تھوڑا تھوڑا قائل ہونا شروع ہو گئے ہیں کہ یار یہ جو پی ایم ایل این کو اتنی زیادہ طاقت دی جا رہی ہے نا، یہ ملک اور قوم کے لیے نقصان دہ، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ ایک ایسی سیاسی جماعت جس کو لے کر لوگوں کے عوام کے دلوں میں کافی غم و غصہ پایا جاتا ہے کرپشن کو لے کے، اور اگر ہم کریڈیبلٹی کی بات کریں، اگر ہم پرفارمنس کی بات کریں، اگر ہم شخصیات کی بات کریں تو پی ایم ایل این کو پورے پاکستان میں اگر آپ نمبرنگ بھی دیں نا تو 100 میں سے ان بیچاروں کے وہی 17 نمبر ہی بنتے ہیں جس پہ یہ پاس بھی نہیں ہوتے۔ اور پنڈی والوں کو بھی اس بات کا اب آہستہ آہستہ وہ ادراک ہونا شروع ہوا، تو انہوں نے کہا ہے کہ معاملات کو کسی اور طرف لے کے جائیں۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں اب ہونے کیا والا ہے کہ اگلا وزیر اعظم ہوگا کون۔ میری ایک طاقتور شخصیت سے بات ہوئی اور پھر میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا جی کہ کیا؟ انہوں نے کہا دیکھیں بلاول بھٹو زرداری از ٹو مچ ارلی، یہ جلدی والا ایک نام ہے، ابھی تک اس پہ کوئی غور نہیں ہو رہا۔ انہوں نے کہا جی 2 آپشنز ہیں، ایک تو شہباز شریف صاحب کو کوشش کی جائے گی کہ 5 سال تک انہیں کو چلایا جائے، لیکن اگر حالات خراب ہو گئے تو پھر ایک نیا نام، کوئی نئی شخصیت وہ آپ کے سامنے آئے گی، اور وہ جو نئی شخصیت ہے اس مرتبہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ قابل اعتراض نہ ہو، کوئی اس طرح کا نام ہو جو سب کے لیے ایکسیپٹیبل ہو۔ ناظرین پاکستان میں وزارت عظمیٰ کی جو میکسیمم عمر ہے وہ 3 سال ہی ہے، اور 3 سال شہباز شریف صاحب پورے کر چکے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب 2 مرتبہ بلکہ 3 مرتبہ اپنے 3 سال سے اوپر نہیں جا سکے، تو اگر شہباز شریف صاحب 6 مہینے بھی اوپر چلے گئے تو بھائی جان کا ریکارڈ توڑ لیں گے، لیکن پاکستان میں جو وزارت عظمیٰ کا ریکارڈ ہے وہ 3 ساڑھے 3 سال ہی ہے، اس سے آگے وہ نہیں جا سکیں گے۔ ناظرین ہونے گیا والا ہے، تبدیلی ہو رہی ہے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ اسلام آباد میں آنے والے چند دنوں میں آپ کو پاکستان کا جو سیاسی منظرنامہ ہے یہ تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ جو بھی تبدیلی آئے کوئی پازیٹیو تبدیلی آئے، پاکستان کی عوام کے مسائل حل ہو جائیں، مہنگائی بے روزگاری کی جو پسی ہوئی عوام ہے ان کے لیے کوئی خوشخبری نہیں ہے۔ دوسری جانب ناظرین حکومت پاکستان کی جانب سے ایک اہم اعلان کیا گیا، وہ یہ ہے کہ اب جو ریٹائرڈ ملازمین ہیں وہ سرکاری نوکری نہیں کر سکیں گے، لیکن یہ جو اعلان ہے یہ صرف سویلینز کے لیے ہے۔ وہ لوگ جو یہ خوش ہو رہے تھے کہ شاید ریٹائرڈ فوجی بھی اس میں شامل ہیں، تو وہ اس میں نہیں ہے، کیونکہ ان کا اپنا جو ہے وہ سیٹ اپ ہے، وہ تو کرتے رہتے ہیں نوکریاں۔ تو جو ریٹائرڈ سول ملازمین ہیں وہ اب مزید نوکریاں، سرکاری نوکری وہ نہیں کر سکیں گے، اپنا بزنس کر سکیں گے۔ اور پینشن کے معاملے میں بھی ان کو یہ آفر دی گئی کہ اگر وہ نوکری کریں گے تو جو پینشن کے برابر تنخواہ میں سے ان کے پیسے کٹ جائیں گے، بقایا ان کو پیسے ملیں گے۔ تو ناظرین یہ ہے پاکستان کی تازہ ترین اطلاعات، اس کے ساتھ ہی اب ہمیں اجازت دیں، ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں۔ اللہ حافظ۔